ईरान ने एटमी हथियार ना बनाने की यकीन दहानी करा दी। अमन मुआहदे के करीब हैं। अमरीकी सदर का दावा, कहा जल्दबाजी में कोई बुरा मुआहदा नहीं करेंगे, जो चाहते हैं वो ना मिला तो दूसरा रास्ता इख्तियार करेंगे। ईरान का एक और अमरीकी ड्रोन मार गिराने का दावा, पासदारान इनकलाब के मुताबिक अमरीकी MQ-1 को ईरानी हुदूद में दाखिल होने पर मार गिराया। अमरीकी ड्रोन हसास मकामात की जासूसी कर रहा था। आबनाए हुर्मुज़ पर फिर कशीदगी, अमरीकी फौज का खलीज ओमान में तजारती जहाज पर हेलफायर मिसाइल से हमला। सेंटकॉम के मुताबिक 20 से ज़ायद वार्निंग्स नज़रअंदाज करने पर गैम्बिया के परचम वाले जहाज को नाकारा बना दिया गया। और इस्लामाबाद के इलाके भाराकहू में खौफनाक ट्रैफिक हादसा, तेज रफ्तार गाड़ी दीगर गाड़ियों और मोटरसाइकिलों से जा टकराई। हादसे में 4 अफराद जाँ बहक, 4 जख्मी अस्पताल मुंतकिल, ड्राइवर मौके से फरार। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार, 3 बड़े तनाज़ात हल ना हो सके। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान मुआहदे के साथ मुंजमद असासों की फौरी वापसी पर चाहता है। अमेरिका इसे बतदरीज और तयशुदा शराइत के साथ जारी करना चाहता है। ईरान का $300 अरब के तामीराती फंड का मुतालबा भी रुकावट करार। तीसरी बुनियादी वजह ईरान पर पाबंदियों में फौरी नरमी का ना होना है। अरब मीडिया के मुताबिक तमाम इख्तलाफात हल होने के बाद बाज़ाब्ता मुआहदे का ऐलान किया जाएगा। कुछ अहम और मुतनाज़ नकाद आइंदा मुज़ाकरात तक मुअख्खर। अमरीकी अखबार का दावा, लिखा सदर ट्रंप की मुजवज़ा तजावीज़ में पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया। आबनाए हुर्मुज़ पर फिर कशीदगी, अमरीकी फौज का खलीज ओमान में तजारती जहाज पर हेलफायर मिसाइल से हमला। सेंटकॉम के मुताबिक 20 से ज़ायद वार्निंग्स नजरअंदाज करने पर गैम्बिया के परचम वाले जहाज को नाकारा बना दिया। ईरान के खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स की फौजी जहाजों को मुदाखलत से बाज रहने की वार्निंग। वाज़े किया गुज़रगा ईरानी मुसल्लह अफ़वाज के कंट्रोल में है। क़वायद की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज खतरे में होंगे। तमाम बहरी जहाजों और ऑयल टैंकर्स के लिए लाइसेंस हासिल करना जरूरी करार। बाज़दारान इनकलाब के मुताबिक 24 घंटे में 20 जहाजों ने ईरान की इजाजत से गुजरगाह अबूर की। अमरीकी सदर ने गुज़श्ता रोज नाकाबंदी खत्म करने का ऐलान किया था। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ट्रंप की ज़ेर सदारत सिचुएशन रूम में जंग बंदी में तौसी से मुताल्लिक़ इजलास भी बेनतीजा रहा। मुआहदा ना हुआ तो दोबारा जंग के लिए तैयार हैं, पहले से भी ज्यादा शिद्दत से हमला करेंगे। अमरीकी वज़ीर जंग की धमकी, मीडिया से गुफ्तगू में कहा डील अमरीकी मफादात सामने रखकर ही की जाएगी। सदर ट्रंप वाज़े कर चुके ईरान किसी भी सूरत एटमी हथियार नहीं बना सकता। बहरी नाकाबंदी बरकरार, आबनाए हुर्मुज़ टैक्स फ्री और आज़ादाना इस्तेमाल होनी चाहिए। सिंगापुर में सिक्योरिटी फोरम से खिताब में पीट हेगसेथ की अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। बोले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर शानदार काम कर रहे हैं। पाकिस्तान मुखलिसाना दोस्त, सच्ची दोस्ती मजीद परवान चढ़ रही है। कशीदगी के खात्मे के लिए बाइज्जत फ्रेमवर्क चाहते हैं, दूसरे फरीक को भी अपने बैनुल-अक़वामी वादों पर अमल दरामद करना होगा। ईरानी सदर का वाज़ेह पैगाम, मसूद पज़ेश्कियान का अमीर क़तर को फोन, खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत। ट्रंप तीसरी बार सफारतकारी से गद्दारी कर रहे हैं। वाशिंगटन डील नहीं चाहता, उसके मकासद कुछ और है। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई का रद्द-ए-अमल। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा मुज़ाकरात जारी हैं मगर जौहरी प्रोग्राम पर कोई बातचीत नहीं हो रही। मुमकिना मुआहदे को अभी तक हतमी शक्ल नहीं दी गई। आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल मजीद मजबूत करने की तैयारी। ईरानी पार्लियामेंट में अहम कानून पेश होने का इम्कान। रुकन पार्लियामेंट अलाउद्दीन सलीमी के मुताबिक मनसूबा जल्द कानून बन जाएगा। अरकान का मामले पर इत्तफाक हो चुका। ओमान से आलमी गुज़रगाह पर मुशावरत जारी। इस्लामाबाद के इलाके बहाराकहू में खौफनाक ट्रैफिक हादसा, तेज रफ्तार गाड़ी दीगर गाड़ियों और मोटरसाइकिलों से जा टकराई। हादसे में 4 अफराद जाँ बहक, 4 जख्मी अस्पताल मुंतकिल। ड्राइवर मौके से फरार, पुलिस ने गाड़ी को तहवील में लेकर तहकीकात शुरू कर दी। कराची में ट्रैफिक हादसात से 4 अमवात, बल्दिया रईस गोट के करीब नामालूम गाड़ी की मोटरसाइकिल को टक्कर। हादसे में शोहर जाँ बहक, बीवी जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल। सोहराब गोट के करीब मोटरसाइकिल सवार जान से गया। कोरंगी क्रॉसिंग और मलीर कैंट में भी 2 नौजवान ट्रैफिक हादसात की नजर हुए।
عوام دل تھام لیں، نیا بجٹ آنے والا ہے، کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ IMF نے ٹیکسوں میں چھوٹ سے صاف انکار کر دیا۔ ای وہیکلز پر 18% GST لگانے پر زور، ٹیکسوں میں اضافے سے سولر پینلز، الیکٹرک اور ہائبرڈ گاڑیاں مہنگی ہونے کا خدشہ۔ نئے بجٹ میں 18,035 ارب روپے ٹیکس جمع کرنے کا پلان۔ وفاقی بجٹ کی تیاریاں جاری، بڑے معاشی اہداف پر غور کے لیے سالانہ پلان کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس پیر کو طلب۔ غذائی اجناس اور اشیاء ضروریہ پر ٹیکسوں کی بھرمار، ڈیوٹیز کی مد میں بھی بھاری وصولیاں، نئے بجٹ میں شرح میں کمی میں مشکلات، حکومت تذبذب کا شکار، سما عائد ٹیکسوں کی تفصیل سامنے لے آیا۔ چینی پر 20% کسٹمز ڈیوٹی، 4% اضافی وصولی، ویجیٹل گھی، کوکنگ آئل، چائے کی پتی اور چینی پر 18% سیلز ٹیکس لاگو، خشک دودھ، تیار شدہ خوراک، بجلی اور گیس پر بھی 18% وصولیاں، انڈے، چاول اور مختلف سبزیاں بھی فہرست میں شامل، مہنگائی کے طوفان میں گرے شہری ہلکان۔ FBR پھر ناکام، ٹیکس ریونیو کا ہدف پورا نہ ہو سکا۔ مئی میں 1150 ارب کا ٹارگٹ تھا، صرف 965 ارب ہی جمع ہو سکے۔ رواں مالی سال کے 11 ماہ میں شارٹ فال 860 ارب سے زائد ہونے کا امکان۔ دستاویزات کے مطابق FBR کا سالانہ ہدف 14,131 ارب روپے مقرر تھا، IMF کی مشاورت سے کم کر کے 13,989 ارب کیا گیا۔ حکومت اور آزاد کشمیر کے اعلیٰ سطح وفد کے مذاکرات ختم، بات چیت آئندہ ہفتے دوبارہ ہوگی۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں مہاجرین نشستوں پر اگلے مذاکرات سے قبل آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی۔ جنید اکبر کی گلگت بدری، تحریک انصاف سیخ پا، اسد قیصر نے GB الیکشن میں تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینے کا مطالبہ کر دیا۔ پریس کانفرنس میں کہا، گلگت بلتستان میں وفاقی وزراء کی فوج موجود، کیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ پنجاب پولیس مجھے GB جانے سے کیسے روک سکتی ہے؟ جنید اکبر کے ساتھ کیا گیا سلوک عوام کی توہین قرار۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کا سپریم اپیلیٹ کورٹ گلگت بلتستان کے چیف جسٹس کو خط، انتخابی ماحول پر تشویش کا اظہار۔ عالمی منظرنامے پر بدل صورتحال، برطانوی وزیر خارجہ کل چین کا دورہ کریں گے۔ برطانوی حکام کے مطابق دورے میں عالمی چیلنجز، علاقائی صورتحال اور اقتصادی تعاون پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ غزہ میں فلسطینیوں کا قتل عام، اسرائیلی فوجوں نے سفاکیت کا اعتراف کر لیا۔ صہیونی اہلکاروں کے مطابق جنگ بندی محض مذاق تھی، غزہ ہمارے لیے صرف جنگل تھا، شناخت کے بغیر فلسطینیوں کو نشانہ بناتے رہے۔ فلسطینیوں کی گاڑی پر حملے کے بعد فوجیوں نے جشن بھی منایا۔ مسیحیوں کے روحانی پیشوا کے پرامن معاشرے کی تعمیر پر زور، پوپ لیو نے سوشل میڈیا پر مثبت رویے امن کے حصول میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ امن اس وقت ممکن ہوتا ہے جب ہم محروم لوگوں کی پکار سنتے ہیں۔ لندن کے ٹرافلگر اسکوائر میں عید الاضحیٰ کے موقع پر عید آن دی اسکوائر تقریب، میئر لندن کے زیر اہتمام عید کی رنگا رنگ تقریبات میں ہزاروں افراد کی شرکت، مختلف ثقافتی پروگرام، موسیقی اور روایتی کھانوں نے شرکاء کو محظوظ کیا۔ پاکستان نے پہلے ون ڈے میں آسٹریلیا کو 5 وکٹ سے ہرا دیا، 201 رنز کا ہدف 43ویں اوور میں پورا کیا۔ بابر اعظم 69 رنز بنا کر ٹاپ سکورر، غازی غوری کی 65 رنز کی شاندار اننگز، صاحبزادہ فرحان نے 28 رنز بنائے۔ عرفات منہاس کی آل راؤنڈ پر پرفارمنس، 18 کے انفرادی سکور پر ناٹ آؤٹ، جادوئی بولنگ سے 5 وکٹیں بھی اڑائیں، پلیئر آف دا میچ قرار۔ پاکستان کو 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری، دوسرا ون ڈے 2 جون کو لاہور میں شیڈول۔ پہلے ہی میچ میں پنجا، عرفات منہاس کا ڈریم ڈیبیو، پاکستانی اسپنر نے دھوم مچا دی، آسٹریلیا کے خلاف جادوئی بولنگ، کریئر کے پہلے ون ڈے میں 5 وکٹیں لینے والے پہلے پاکستانی بن گئے۔ ذاکر خان کا 42 سال پرانا قومی ریکارڈ توڑ دیا، جوش انگلس، لیبریشن گرین، میتھیو شارٹ اور نیتن ایلس کو شکار بنایا، آئندہ بھی شاندار کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم۔ یادگار لمحات، تاریخی فتوحات، شاہینوں نے بڑا سنگ میل عبور کر لیا، پاکستان 1000 ون ڈے کھیلنے والا
तीसरा मुल्क बन गया। 528 कामयाबियां, 442 मैचेस में शिकस्त। वर्ल्ड कप 1992 में कामयाबी, चैंपियंस ट्रॉफी 2017 की मिसाली फतह की यादें आज भी ताज़ा। 1000वें मैच में ऑस्ट्रेलियावी कप्तान जॉश इंग्लिस ने शाहीन अफरीदी को सुवेनियर पेश किया। चैंपियंस लीग जीतने पर पेरिस में कहीं जश्न तो कहीं हंगामे। फ्रांसीसी फुटबॉल क्लब PSG की आर्सेनल को पेनल्टीज पर शिकस्त। मैच के बाद पेरिस में हंगामे फूट पड़े। मुश्तिल अफराद की पुलिस से झड़पें। और इंसदाद तंबाकू नोशी का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक दुनिया भर में तंबाकू नोशी से हर साल 70 लाख अमवात। पाकिस्तान में 32% मर्द और 6% खवातीन आदत में मुब्तला। सदेबाब के लिए मुल्क में रेगुलेटरी फ्रेमवर्क ही मौजूद नहीं।